हेलो। क्या हाल है? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। कौन बोल रहा है? मोहसिन। अरे भाई ठीक से बोलिए। मोहसिन बोल रहा हूँ, बोल रहे हैं? मोहसिन कहाँ से? मोहसिन रजा। मोहसिन रजा दिल्ली से। हाँ बताइए भाई। अरे हमने तुम्हारी यहाँ एक क्लिप देखी थी यार यूट्यूब पर। उसमें तुम्हारी राहिल खान से बात हुई है और उससे पहले हमने तुम्हारी देखी थी जो जमीला उसकी कोई जिससे तुम्हारी बात हो रही थी। भाई थोड़ा नेटवर्क में आके बोलिए, थोड़ा आराम से। क्योंकि राहिल खान की उससे ऑडियो पर नहीं किसी पर यूट्यूब में किसी बंदे से तो गीबत करना इस्लाम में कहाँ से साबित है? गीबत क्यों कर रहे थे भाई? हाँ हेलो। हाँ गीबत क्यों कर रहे थे भाई आप मतलब बचपन से पागल हैं या बरेलवी बनने के बाद पागल हैं? अरे मतलब रोजा रखते हैं या आप क्या करते हैं? भूख हड़ताल भाई आप करते हैं क्या? अच्छा तो आप नहीं बता रहे हो हैं? मतलब चुगली क्या होती है, गीबत क्या होती है, आपको मालूम भी है? तुम्हें मालूम है? नहीं आपको मालूम है भाई। इल्जाम तो आपने भाई हमारे ऊपर लगाया है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए बताइए, तारीफ बताइए गीबत की। आप बताओ पहले। अरे दावा आपके दलील आप दोगे ना मेरे भाई। मेरे पे दावा आप करोगे, दलील हमसे भीख में मांगोगे? क्या गीबत नहीं थी वो जो तुमने गीबत की थी? तो वही तो मैं जानना चाह रहा हूँ ना, आपके नजदीक क्या है गीबत? अरे तो पहले ये बताओ तुम्हें इल्म है? तुम जाहिल को क्या बताएं? अरे मेरे भाई जाहिल तो मुकल्लिद होता है, इसके ऊपर अहले इल्म का इज्मा है, जो इज्मा को ना माने को दायरे इस्लाम से बाहर है। आप तो इज्मा जाहिल हो और आपने इल्जाम लगा कि ये साबित भी कर दिया कि आप कितने बड़े जाहिल हो। वो तो इज्मा मानता है बता। फिर आपका जिन जा गया भाई। तेरा इब्लीस लगा हुआ है। इब्लीस क्या भाई? इब्लीस लगा दिया तुझे? ये बता तू इज्मा मानता है भाई? हमें ऐसा लग रहा है कि आपने रोजा रखा नहीं है, आपका काम है रोजेदार को परेशान करना। ठीक है भाई, मैं रोजे से हूँ तो इसलिए आप मेरे भाई मेरे से बेकार बहस आप न कीजिए। फाका कर रहा है फाका। अरे भूख हड़ताल करने वालों, तुम लोग क्या रोजा रखते हो? आला हजरत के आला नस्ल के आला तरीन कुत्तों, तुम्हारे आला हजरत का कौल है अनवारी रजा सफा नंबर 238 पे, मैं भी कुत्ता हूँ, मेरे बच्चे भी आला किस्म के कुत्ते हैं। और हदायत के बख्शीश की जिल्द 1 पेज नंबर 44 पे लिखा हुआ है, कोई क्यों पूछे मेरी बात रजा तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं। तो आला हजरत के जैसे तो हजार कुत्ते फिरते हैं। तुम्हारा अल्लामा अहमद नक्शबंदी TTS हैदराबादी कहता है अपने बयान में कि हम गौस के गुलाम, हम गौस के कुत्ते हैं। तो आप लोग गौस के कुत्ते हो। आपका इलियास कादरी बीच पब्लिक में कहता है कि मैं तो गौसे आजम के कुत्ते का भी कुत्ता हूँ। तो हर तरफ तो कुत्ता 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 चारों तरफ कुत्ता। पता नहीं कैसे आप लोग इंसान हो जिन्होंने खुद को कुत्ता बना लिया है। क्यों भाई? तुम अपनी बहनों की चुची पीते हो? ठीक, माँ बहन पे आ गए भाई, मैं रोजे से हूँ। अरे तो तू भी तो गाली बक रहा है। मैं गाली कहाँ बक रहा हूँ? भाई कुत्ता गाली है, तेरे मौलवी कुत्ता गाली है जो अपनी बहन की चुची यानी कि कुत्ता गाली है, यानी कि आला हजरत ने अपने आप को गाली दे दिया और अपने मानने वाले तमाम बच्चों को गाली दे दिया। तो यानी कि आला हजरत आपके गालीबाज थे। आपने कहा कुत्ता गाली है, तो क्या आपके इलियास कादरी ने खुद को गाली दे दी कुत्ता बोल के? अगर कुत्ता गाली है तो आपके अल्लामा अहमद नक्शबंदी TTS हैदराबादी ने अपने आप को गाली दे दी? अपनी बहन की शर्म आनी चाहिए भाई। क्या मेरे भाई रोजा रख के माँ बहन पे जा रहे हो? भाई आप एक काम कीजिए, फोन काट दीजिए। ठीक है, आप बहन की जो अपनी बहन भाई फिर बहन पे जा रहे हैं। भाई मैं रोजे से हूँ। अल्लाह तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं रोजे से हूँ और तूने भाई मैं रोजे से हूँ, बदतमीजी वाली बातें मत कीजिए। अच्छा अरे बता तुम्हारी आप एक काम कीजिए मेरे भाई, फातिहा देख के रोजे कहाँ थोड़ी पावर हासिल कीजिए और आराम से भी बात कॉल कीजिएगा। आपकी औकात नहीं है बात करने की। बोल दिया मेरे भाई, खुद ही बोलते जाओगे या सामने वाले की भी सुनोगे? तू भी तो बोलता जा रहा है। तू कौन सा सुन रहा है अपनी? अच्छा ये बता चलिए ठीक है, फिर से हम आपको जवाब दे रहे हैं। अच्छा बता अपनी फिर से हम आपको जवाब दे रहे हैं। तो जवाब देता तू नहीं कोई भी सवाल? जमील खान भाई
کا ویڈیو تمہارے جاہل خان آن باطل نے بنایا، ان کی فوٹو ڈال دی، ان کا نمبر ڈال دیا اور آڈیو میں کہا کہ اس انسان کی شکل یہ خنزیر سے ملتی ہے۔ یہ بات میری اور جمیل بھائی کی ہوئی اور میں نے جمیل بھائی سے کہا کہ کسی کی فوٹو کا ویڈیو بنانا قانوناً اپرادھ ہے، تو اگر آپ چاہیں تو آپ قانونی سہایتا لے سکتے ہیں۔ یہ میں نے ان کو رائے دی اور یہ آڈیو شیئر ہو گئی۔ اب آڈیو شیئر ہو گئی تو میرے بھائی اس میں میرے بھائی غیبت کہاں سے ہو گئی؟ غیبت تو تب ہوتی جب ہم پیٹ پیچھے کرتے ہیں، ہم پیٹ پیچھے تھوڑی نہ کر رہے ہیں، ہم نے تو آڈیو کو عوام میں ڈالا ہے۔ تو بات تو نے پیٹ پیچھے کی تھی نا، بات تو پیٹ پیچھے کی تھی، آڈیو تو عوام میں ڈالا ہے۔ یہ بتا تیری بات تو ابھی یار ایک چیز بتائیے، ابھی میری آپ کی بات ہو رہی ہے، اب میں آڈیو کا ویڈیو بنا کے اگر اپلوڈ کر دوں تو یہ تو ساری دنیا سنے گی نا، اب یہ کوئی میرے بھائی غیبت مجھے نہ ہو جائے گی۔ ہمارا مباحثہ ہو رہا ہے، یہ مباحثہ ہو رہا ہے، تو کسی چیز کیا بات کر رہے ہو میرے بھائی؟ کرو گے تم کسی چیز چگلی کی تعریف بتائیے نا، غیبت کی تعریف کیا ہے آپ بتائیے نا۔ پہلے یہ بتا کہ جمیلہ کے چکر میں تیری بیوی بھائی میں کسی جمیلہ کو جانتا ہی نہیں ہوں۔ اچھا تم اس کو بات کر رہا تھا بھائی، میں قسم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کھا کے کہہ رہا ہوں، میں کسی جمیلہ کو نہیں جانتا۔ بات کر رہا یہ آپ کا جھوٹ ہے، روزہ رکھ کے جھوٹ بولتے ہیں آپ۔ جھوٹ نہیں بول رہے الحمدللہ، میں تو پوچھ رہا ہوں، جھوٹ اللہ کی میں تو پوچھ رہا ہوں۔ لعنت ہو، آمین یا رب العالمین۔ اللہ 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 پاک کون جمیلہ کون ہے؟ جاہل آدمی بتانا۔ قسم خدا کی اللہ تعالیٰ محسن رضا کہیے جمیلہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ بے شک جھوٹوں پر لعنت کرتا ہے۔ اعلیٰ حضرت کی کون سی بھائی وہ ہے مریدنی ہے؟ نمبر 1 کا وہابیت پوری جماعت جھوٹی، جھوٹ کے بغیر وہابیت چل ہی نہیں سکتی الحمدللہ، اور وہابیت سے اگر جھوٹ سب ہٹ جائے تو وہابیت ختم ہو جائے گی، اگر وہابیت سے جھوٹ ہٹ جائے تو وہابیت ختم ہو جائے گی الحمدللہ، مجھے پتا ہے۔ سب سے بڑی جھوٹی جماعت دنیا کی جو ہے وہ وہابی ہے، اور سب سے بڑی جاہل جماعت بھی ہے، تو سب سے بڑا جاہل ہے۔ احمد رضا خان کے مطابق اس زمانے کا ایک ہندوستانی وقت کا ابدال مولوی خود کہتا ہے کہ افغان جاہل ہے، مسلمان کو کافر قرار دینے کی دھارنا تھی، کس نے کہا؟ بتا کون سے مسلمان وہاں ہندوؤں کو اللہ مسلم کون سے مسلمان کو عنایت فرمایا کرتے تھے۔ تجھے اللہ کی قسم کی سیرت پڑھ کے دیکھ لو، کون سے مسلمان 134 کہا، اس میں میرے بھائی اللہ کی قسم سے ثابت کرنا پڑے گا شادی تھے وہ وقت کے بہت بڑے نمبر 1 کے تم پہلے اپنے اعلیٰ حضرت کی تعلیم سے توبہ کرو۔ تمہارے اعلیٰ حضرت پہلی چیز تو انسان ہوتے ہوئے بھی انہوں نے اپنے آپ کو کتا کہہ دیا۔ چلو خود کو آدمی کتا کہے، بلی کہے، ہمیں لینا دینا نہیں ہے، لیکن خود کو تو کتا کہا، لیکن اپنے ماننے والوں کو بھی کتا بول دیا۔ شرم آنی چاہیے۔ بھاگ گیا بتا کون سے مسلمان کو اعلیٰ حضرت نے کافر کہا؟ اگر اپنے باپ کی حلالی اولاد ہے تو ثابت کر، کون سے مسلمان کو کافر کہا اعلیٰ حضرت نے؟ بتا۔ اعلیٰ حضرت وہ خود کافر تھا، وہ خود چھپا ہوا شیعہ تھا، وہ تقیہ کر کے سنی بن گیا تھا، اس نے تمام اہل سنت اصحاب الحدیث کو کافر کہا۔ اب سننا جاہل آدمی، تیرا جو کانا حضرت تھا، جو کانا ہو گیا تھا، جس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے موت سے پہلے کانا کر دیا تھا، اس کی ایک آنکھ ہمیشہ بہتی رہتی تھی، بیماری میں تڑپ تڑپ کے مرا تھا، وہ خود کافر ہو گیا تھا، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا جو لوگوں پر کفر کا فتویٰ لگاتا ہے، جو لوگوں پہ کافر کافر کا الزام لگاتا ہے، اگر وہ کافر اگر نہ ہوا تو لوٹ کے کفر اس کے اوپر آ جاتا ہے۔ اور تمہارے اعلیٰ حضرت نے ہزاروں اہل سنت اصحاب الحدیث اہل حدیث کو کافر کہا، تو وہ خود کافر ہو گیا۔ اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کی ایک آنکھ کو کانا کر دیا۔ تمہارا اعلیٰ حضرت وہ خود کافر ہو گیا۔ تو نمبر 1 کا جھوٹا، اور سن، تو خود کافر ہو گیا۔ اور سن جاہل آدمی، تیرا جو اعلیٰ حضرت ہے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی مسلک اعلیٰ حضرت کا مسلک اعلیٰ حضرت کا برانڈ ایمبیسڈر، اس کی حرکتیں سن۔ رمضان ابھی سننا، کیوں اتنا بوکھلا کیوں رہا ہے؟ روزہ تیرے اوپر چڑھ گیا کیا؟ اسی لیے بوکھلا کے کافر یار ہم کو لگ رہا ہے میرے بھائی جب روزہ رکھ کے تم سے بات نہیں ہوتی ہے تو کیوں فون کرتے ہو؟ مسلمان کو تو نے کافر بھائی روزہ افطار بعد فون کر لینا، شیطان کے بندے، ہم کو لگ رہا ہے
بھائی ہم کو لگ رہا ہے جن جاگ گیا ہے, ہم کو لگ رہا ہے بھوک پیاس برداشت نہیں ہو رہی ہے آپ سے. ابلیس جاگ گیا کب آج ارے یار میرے بھائی بھوک ہڑتال کرنا چھوڑ دو. اس نے ایک سچے جب ایمان آدمی والے روزے کی مسلمان حالت کو میں جو کہ جھوٹ بولتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جس کے مسلمان ہونے کا دعویٰ وہابیوں نے ایسے دیوبندیوں نے بھوکے خود کیا, پیاسے رہنے والوں سے کوئی لینا دینا مسلمان نہیں ہے. ہونے کی دلیل وہابیوں نے دیوبندیوں ارے نے خود منہ کی, کا انجن آئل جس کے تھوک دے ایمان کو میرے بھائی, وہابیوں نے خود لوہا منہ مانا, کا انجن آئل اس کو تھوک یہ دے. حرامی کافر بول رہا ہے معاذ اللہ. ارے اعلیٰ حضرت کافر تھا خود اپنے ہی قول کافر سے. ہو گیا نمبر 1 کا الحمدللہ تو کافر اعلیٰ ہوگا حضرت کیونکہ تیرے کافر تھا خود مولویوں نے اپنے بھی قول سے, کیونکہ اس ان نے کے اتنے ایمان اہل کو سنت اہل ان کے حدیثوں کو ایمان کا کافر لوہا بنایا مانا. ہے کہ وہ خود اہل کافر ہو حدیث گیا ہے. جتنے بھی جو کافر اعلیٰ تھے ان کو ہی حضرت کافر بولا ہے. چھپا ہوا شیعہ تھا. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات سے شیعہ نے خوشیاں منائی اور تمہارا اعلیٰ حضرت اس کو سنیت میں ڈال لایا کنڈے کے نام سے. جعفر صادق کی نیاز کنڈا مناؤ, کنڈے کی فاتحہ, کنڈے کی نیاز. توبہ توبہ. یہ بتا کنڈے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ اے جاہل محسن رضا ٹھیک اپنی ہے خود ہی بولتے یار, روزہ رکھ کے بد کلامی کر رہے ہو, ماں بہن کو پہنچ رہی, شرم نہیں آتی میرے بھائی؟ کیا روزہ رکھ کے مذاق کرتے میرے بھائی؟ کسی ایمان والے مسلمان کو تو نے ارے ایمان والا مسلمان صرف اصحاب الحدیث اہل سنت ہے. یہ بریلوی بدعتی مشرک یہ لوگ ایمان والے کرتے ہو گئے. تمہارا اعلیٰ حضرت کا عقیدہ یہ تھا کہ انبیاء علیہ السلام اپنی قبر میں زندہ ہیں, ان کے بعد ان کی بیویاں پیش کی جاتی ہیں, وہ ان کے ساتھ شباشی فرماتے ہیں. توبہ توبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. یہ اتنا گندا عقائد تیرے اعلیٰ حضرت نے نقل کیا ہے. حدیث کا منکر یہ حدیث چل حدیث بتا, چل ایک حدیث بتا دے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہو کہ اے میری پیاری بیوی عائشہ تو پریشان نہ ہو, جب ہمارا انتقال ہو جائے گا تو ڈیلی رات کو میری قبر میں پیش کی جائے گی. ایک حدیث پیش کرنا جاہل آدمی. چل حدیث پیش کر, حدیث پیش کر, بھاگنا نہیں. حدیث پیش کر, حدیث پیش کر. اے محسن رضا بھاگنا نہیں. اے اعلیٰ حضرت کے اعلیٰ نسل کے اعلیٰ ترین کتے, بھاگنا نہیں. بھوکنا بند کر, مت بھوک, مت بھوک, چپ ہو جا, پسینہ پوچھ لے, اعوذ باللہ پڑھ لے. بیٹا کھڑا ہو تو بیٹھ جا, بیٹھا ہو تو لیٹ جا, اور لیٹنے کے بعد بھی آرام نہ ملے تو جا کے کسی مزار پہ مجبور کر کے ناچنے لگ, پھر چما چاٹی کر. جا میرے پھر درگاہ پہ لوٹ لوٹ کے چما چاٹی کر, لیکن دلیل دے, دلیل دے, دلیل دے. یہ اللہ کے نبی نے کب فرمایا کہ میری پیاری بیویوں میرے مرنے کے بعد تم لوگ میری قبر میں پیش ہوگی اور رات بھر ہم لوگ ساتھ میں رہیں گے, شباشی فرمائیں گے. یہ کہاں کہا اللہ کے نبی نے؟ کون سی حدیث میں کہا؟ کون سی بیوی سے کہا؟ چل جلدی بتا, جلدی بتا, بہت بھوک لیا تمہیں. اب میں نے تیری تم پہ پیر مار دیے, تیری منڈی پکڑ لی ہے. جلدی بول, جلدی بول. افو خان بریلویوں کا دولہا بھائی, افو خان سے پنگا لوگے؟ تمہارے ایسے بریلوی بیچارے آتے ہیں, بیچارے پسینہ پسینہ ہو کے بھاگ جاتے ہیں. تم میاں مسور کی دال اپنے منہ میاں مٹھو بننے والے, آتا نہ جاتا چناؤ سنگھ چھاتا, کوڑی کا علم نہیں ہے, کروڑوں کی بات کرتے ہو ہیں. تم ہم سے بات کرو گے؟ اگر دھجیاں اڑا دیں گے. تمہارے اعلیٰ حضرت کی ایسے سے فتوے پڑیں گے نا کہ کان میں بیٹا آنکھ کے انگارے آ جائیں گے. اور سن لے, افو خان بریلویوں کا دولہا بھائی تھا, دولہا بھائی ہے, دولہا بھائی رہے گا. کیا بیٹا مدرسے میں جا کے الف زبر آ, با زبر با اور حلق سے بولو کھا, جاؤ پہلے اس کو سیکھو, بعد میں آ کے ہم سے بات کرنا, ٹھیک ہے؟ بریلوی بھائی سلام علیکہ, جاہل بدتی سلام علیکہ, چنی لہبی سلام علیکہ, اچھا بدتی سلام علیکہ. یہ تھے محسن رضا, یہ روزہ رکھے ماں بہنوں پہ جاتے ہیں, بد کلامی کرتے ہیں, جو باتیں ان کی کتاب میں لکھی ہوئی ہیں اس کو یہ گالیاں سمجھتے ہیں. ان کے نزدیک کسی کو کتا کہنا گالی ہے, جبکہ ان کے مسلک کے تمام لوگوں نے اپنے آپ کو کتا کہا ہے, یعنی کہ تمام لوگوں نے اپنے آپ کو گالی دی ہے. یہ ہے بریلوی جو اپنے ہی قول سے, اپنی ہی عقل سے, اپنی ہی منمانی تفسیر سے اس نے خود کو گالی باز اور خود کو کافر ثابت کر دیا.
اللہ सुब्हान व तआला ऐसे जाहिलों को मेरे भाई अल्लाह सुब्हान व तआला हिदायत दे। अस्सलाम वाला मन इत्तबाल हुदा। रोजे की हालत में इतनी बदकलामी करने वाला सिर्फ रूही जमीन पे बरेलवी ही हो सकता है। भाई खुद तो आप रोजा रखते नहीं हो, दूसरों का रोजा खराब कर, कोई शर्म नहीं आती आपको? नंबर 1 का झूठा अल्लाह तो आप इतना बता दीजिए, रोजे की हालत में हाथों से मनी खारिज करने से रोजा फासिद नहीं होता। आपकी दुर्रे मुख्तार जिल्द 1 सफा नंबर 512 पे लिखा है। जाइए इसके ऊपर अमल करके दिखाइए और अपने आप को 100% इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह का मुकल्लिद साबित कीजिए। आपकी दुर्रे मुख्तार जिल्द 1 सफा नंबर 515 पे लिखा हुआ है कि अगर कोई शख्स रोजे की हालत में छोटी बच्ची से, मुर्दा औरत से या जानवर से बदफेली कर ले तो उसका रोजा फासिद नहीं। जाओ बेटा अमल करके दिखाओ। अगर वाकई रोजे की हालत में हो तो जाओ अपने इमाम की फतवा पे अमल करो। जाओ तुम्हारी दुर्रे मुख्तार में भाई ये लिखा हुआ है, फारसी में अजान देना दुरुस्त है। अगर लोग समझ लें कि अजान हुई है तो जाओ फारसी में अजान दे के रोजा अफ्तार करना। आज जब रोजा अफ्तार करना तो मगरिब की अजान फारसी में देना अपनी बरेलवी मस्जिद में। अपने इमाम के फतवे पे अमल करना जाहिल मुकल्लिद। और तेरी दुर्रे मुख्तार जो हनफी फिका की मोतबर किताब है उसमें लिखा हुआ है कि कुत्ते के पिल्ले को बगल में दबा के नमाज पढ़ना जायज है। कुत्ते के बच्चे को गोद में लेके उसका मुंह बांध कर नमाज पढ़ना जायज है। कुत्ता अगर बड़ा हो तो उसको अपने सर के ऊपर रख के नमाज पढ़ना जायज है। कुत्ता अगर कुएं के अंदर गिर जाए तो उस पानी से वजू करना जायज है। कुत्ते की खाल को रंग के सुखा के उसकी जायनमाज बना के उसके ऊपर नमाज पढ़ना जायज है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कुत्ते की इतनी फजीलत तो सिर्फ हनफी धर्म में हो सकती है। हनफी धर्म में इंसानों की कोई अहमियत नहीं है, सिर्फ कुत्तों की अहमियत है। हर तरफ कुत्ता कुत्ता कुत्ता। आला हजरत अपने आप को कुत्ता कहता है। आला हजरत अपने मानने वाले बच्चों को आला नस्ल का कुत्ता कहता है। आला हजरत कहता है कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं, यानी कि आला हजरत भी मानता है कि उसके जैसे हजारों कुत्ते फिरते रहते हैं। तुम्हारा इलियास कादरी कहता है कि मैं गौसे आजम के कुत्ते का भी कुत्ता हूँ। तुम्हारा अहमद नक्शबंदी कहता है कि मैं गौस का कुत्ता हूँ। तो तुम सब लोग तो कुत्ते हो, तुम लोग कुत्ते हो, इसीलिए तुम्हारे मसलक में कुत्ते को गोद में लेके नमाज पढ़ना जायज है, क्योंकि एक कुत्ता ही कुत्ते को गोद में लेके नमाज पढ़ सकता है। हम इंसान हैं तो हम इंसान के बच्चे को गोद में लेके नमाज पढ़ेंगे। तुम कुत्ते हो तो तुम कुत्ते के बच्चे को गोद में लेके नमाज पढ़ो। तो इससे साबित होता है कि बरेलवी का जो धर्म है इसमें सिर्फ कुत्ता है, हर तरफ कुत्ता। अल्लाह जाने कौन कौन से कुत्ते तुम्हारे वहाँ वली औलिया तुम लोगों ने बना दिए हैं। खुजली वाला कुत्ता, काटने वाला कुत्ता, दौड़ाने वाला कुत्ता, सूंघने वाला कुत्ता, बीमार कुत्ता, सूखा कुत्ता, मतलब अल्लाह रहम करे कौन कौन से कुत्ते। और तुम लोग क्या कहोगे, हम मदीना के कुत्ते हैं, हम सगे मदीना हैं। अबे मदीना में तो कुत्ते हैं ही नहीं। सहाबा इकराम ने तो मदीना के तमाम कुत्तों को कत्ल कर दिया था, तो मदीना में तो कुत्ता बचे ही नहीं है। तुम लोग बिदती कुत्ते हो, इंडियन कुत्ते, भारतीय कुत्ते, इंडियन डॉग। तुम लोग इंडिया के कुत्ते हो और खुद को कहते हो कि मदीना के कुत्ते हैं। हम अल्लाह के नबी के दर के कुत्ते हैं, हम गौसे आजम के कुत्ते हैं। अबे हो तो कुत्ते ना, कहीं के भी कुत्ते, कुत्ता तो कुत्ता ही रहेगा ना। नजीस जानवर, नापाक जानवर, जिसकी लार इतनी गंदी है कि अगर वो बर्तन में मुंह को डाल दे तो मेरे नबी ने फरमाया उसको 7 बार धो। वो कुत्ते हो तुम लोग। तुम लोगों ने अपने आप को वो कुत्ता बना लिया है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जिस घर में कुत्ता हो और तस्वीर हो उसमें फरिश्ते नहीं आते, वो कुत्ता तुमने अपने आप को बना लिया। शर्म आनी चाहिए यार। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम लोगों को इंसान बनाया और तुम लोगों ने सिर्फ अपने आप को कुत्ता बना के छोड़ दिया। और इतने बड़े कुत्ते हो गए कि पहले तो भौंकते थे, अब भौंकने के साथ साथ भाई काटने के लिए तैयार हो गए। लेकिन मुझे काट नहीं पाओगे क्योंकि मैं अफगान परेशों का बुरा भाई हूँ। अस्सलाम वाला मन इत्तबा। बाय बाय डॉगी, बाय बाय डॉगी, बाय बाय डॉगी।